जनाब तनवीर अब्बासी साहब कायम मकाम चेयरमैन पाकिस्तान कम्युनिटी कोरिया, जनाब कासिम साहब सेक्रेटरी जनरल, मेरे अजीज़ हमवतनों, पाकिस्तानी भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। Annyeonghaseyo, Kamsahamnida, and Joseph Mubarak. मैं सबसे पहले तनवीर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने इतने साथियों को आज इकट्ठा किया और ये इतनी बड़ी शानदार महफिल उन्होंने सजाई है। और जनाब कासिम साहब को मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि उनके लिए तालियों की गूंज में उनको खराज तहसीन करें। और मैं दरख्वास्त करूँगा जो गवर्निंग बॉडी हैं पाकिस्तान कम्युनिटी कोरिया के, वो खड़े हो जाएं ताकि लोग उनको पहचाने और उनके लिए भी आप शुक्रिया करें तालियों की गूंज में। दूसरे कमेटी मेंबरान जो हैं पाकिस्तान कम्युनिटी कोरिया, वो भी मेहरबानी करके खड़े हो जाए ताकि लोग पहचाने आपको। मैं आप सबों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग सब यहाँ से आए हैं और सोल के अलावा दूसरे शहरों से, बुसान से, देगू से और इंचन से और गुरुनामदो से, मेरे ख्याल में सब जगह से आए हैं और एक मकसद के लिए आए हैं। जैसे तनवीर साहब ने कहा, ये किसी एक इंडिविजुअल की नहीं बल्कि एक मकसद के लिए आप लोग आए हैं। तो आप सबों का बहुत बहुत शुक्रिया। कोई 3 महीने पहले तनवीर साहब और कुछ साथी मेरे पास आए थे और उन्होंने ये प्रपोजल दिया कि भाई हम लोग जो है ये कम्युनिटी पाकिस्तान कम्युनिटी कोरिया बनाना चाहते हैं। तो मैंने उनसे 3 सवाल किए। मैंने कहा कि भाई ये बताओ कि ये जो पाकिस्तान कम्युनिटी कोरिया बना रहे हैं तो ये रजिस्टर्ड है बॉडी और उसके क्या मकासद क्या है, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, और ये बॉडी आप जो बना रहे हैं ये कोई कॉम्पिटिशन तो नहीं कर रहे हैं आप किसी और के साथ, या क्या आपके मकासद हैं, इसकी क्या बुनियाद है? तो उन्होंने मुझे कहा कि ये रजिस्टर्ड है और दूसरे इसके जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं, मकासद हैं, वो वेलफेयर की है, कल्चरल एक्टिविटीज़ है, पाकिस्तानियों का एमरजेंसी जो होती है, एजुकेशन है, ये सब चीज़ें इसमें शामिल हैं। और इसके अलावा हमारा किसी में कॉम्पिटिशन नहीं है, बल्कि ये बॉडी हम चाहते हैं कि कुछ और तंजीम है, जैसे इन्होंने जिक्र किया पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन का, तो पाकिस्तान बिजनेस एसोसिएशन में मेंबरशिप मेनली बिजनेसमैन की है। तो ये हम ऐसी तंजीम बनाना चाहते हैं जो सारे दूसरे जो लोग हैं उसमें भी शामिल हो जाएं। कोई PBA भी उनके भी मेंबर आ सकते हैं और दूसरे वर्कर्स हैं, लेबर्स हैं, उनकी जो है कहीं और रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रही है, स्टूडेंट्स हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन एसोसिएशन में नहीं हो रही है, इस तरह की। तो मैं समझ गया इनकी बात और इनके जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स थे, और आज जो प्रेजेंटेशन दी है कासिम साहब ने और तनवीर साहब ने जो जिन बातों की निशानदेही की है, उससे मुझे काफ़ी वाज़ेह हो गया कि इनकी जो है जो मकसद है इसका बनाने का, एक तो रजिस्टर्ड है ये, और जो मकसद है वो किसी से कंपटीशन करना नहीं है। तो ये एक बहुत अहम बात है, क्योंकि अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 3 साल यहाँ हो गए हैं, 30 जुलाई को, और मेरा मकसद ये था कि कम्युनिटी जो है वो फले फूले, कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग हो, कम्युनिटी में तक़वियत आए, हमारे लोग बढ़ें, हमारे जो कम्युनिटी स्ट्रेंथ जो 10,000 से 15,000 तक पहुँच जाए, 4,000 वर्कर से 8,000 या 10,000 तक पहुँच जाए। तो मेरा ये मकसद था। तो मैं ये नहीं चाहता था कि यहाँ कम्युनिटी में किसी किस्म का इंतशार हो और किसी किस्म की तोड़ फोड़ हो, मैं बिल्कुल ये नहीं चाहता हूँ। लेकिन मुझे बात इससे वाज़ेह हुई है कि ये एक और ऑर्गेनाइजेशन है जो पाकिस्तानी कम्युनिटी को तक़वियत पेश करना चाहती है। तो ये मेहरबानी करके ख्याल रखें कि पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है कोरिया में एक बहुत अच्छी कम्युनिटी है, क्योंकि मैं और मुल्कों में रह चुका हूँ जहाँ 30-40 हज़ार पाकिस्तानी रहे, और वहाँ कम्युनिटी काउंसलर भी नहीं रहा, मैं अकेला लुक आफ्टर करता था।
تو وہاں کافی سیاست ہوتی تھی. تو یہاں الحمدللہ اس طرح کی سیاست میں نے نہیں دیکھا ہے اور کافی کمیونٹی جو ہے پازیٹیو ہے. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور اسی طرح آپ ہیں, بے شک یہ ایک اور تنظیم آپ نے بنائی ہے. امریکہ جیسے ملک میں اور بھی تنظیمیں ہوتی ہیں, جیسے ڈاکٹرز ایسوسیشن ہے, انجینئرز ایسوسیشن ہے, پھر ایک اوور آل ایسوسیشن بھی ہے, کمیونٹی آف پاکستانیز ان امریکہ. تو اس طرح کی ہوتی ہے. لیکن جو آپ نے آبجیکٹو پیش کیے آج, اس پہ آپ رہیں, اس پہ آپ کام کریں, اور انشاءاللہ سب آپ کی ایمبیسی آپ کی مدد کرے گی. دوسرے پاکستانی یہاں جتنے ہیں وہ آپ کی مدد کریں گے. یہاں جتنے دوسرے ادارے ہیں, نیشنل بینک ہے, فیصل صاحب ہیں, اور بھی جتنے دوسرے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں, سب آپ کی ہم مدد کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پچھلے دنوں جو کام وہاں ہوئے ہیں, 3 سال جو یہ ہو گئے, میں نے تفصیلاً بتایا تھا. 25 تاریخ کو ایک کیا تھا ایکسیپشن پاکستان بزنس ایسوسیشن نے, پھر 17 تاریخ کو پاکستان بزنس ایسوسیشن نے فیئرویل کیا تھا. وہاں بھی میں نے تفصیلاً آپ سے ان سے بتایا تھا, جو لوگ وہاں موجود تھے. تو الحمدللہ کافی کام ہوا ہے پچھلے 3 سال میں, جس میں بہت مختصر میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ سال جیسا ہم منا رہے ہیں, کیونکہ بہت سارے ساتھی ان دو تقریبات میں نہیں تھے, تو جو نہیں تھے کہ یہ سال ہم 30 سال کا ریلیشن شپ ہمارے روابط ہو گئے کوریا سے ایمبیسڈوریل لیول, اور 45 سال ہمارے ہو گئے ہیں 68 سے جو ہمارے کونسل جنرل لیول پہ ہمارے ریلیشن شپ. تو اس دوران ہم نے بہت ترقی کی ہے, تجارت میں, سیاست میں, پولیٹیکل سائڈ میں. کہ پچھلے سال جو ہے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر پاکستان سے پہلی بار آئے ہیں سیم ایئر میں. اس سے پہلے 45 سال میں کبھی نہیں ہوا کہ ایک ہی سال میں دونوں پریزیڈنٹ پرائم منسٹر آئے ہیں. اس کے علاوہ جو آپ کا ٹریڈ وغیرہ میں کافی پیش رفت ہوئی ہے الحمدللہ. 85% ہمارے ایکسپورٹ بڑھ گئے تھے 2011 میں, اور $1.56 بلین پچھلے سال 2012 میں دوبارہ 1.63 بلین ٹریڈ جو ہے, جس میں ہمارے ایکسپورٹ جو ہے $776 بلین اور امپورٹ کوریا سے $847 بلین تھا. تو یہ مجھے پوری امید ہے کہ یہ تجارت کا حجم بڑھ کر کے $3 بلین پہ جا سکتا ہے. کچھ مشکلات راستے میں آئی ہیں, جس میں ایک جو ہے کہ گلوبل ریسیشن ہو گیا ہے. جو امریکہ میں جو فائنینشیل مسئلے ہوئے تھے, اس کی جو امپیکٹ پوری دنیا میں ہوئی, اور کوریا بھی اس سے نہیں بچ سکا. تو کوریا کے جو امپورٹ ہیں, دنیا سے جو امپورٹ ہے وہ گر گئے, پچھلے سال کافی گر گئے, اور کوریا کی اکانومی جو ہے اس میں مشکلات نہیں ہیں, اور 2% ان کی گروتھ پہ آ گئی ہے. جب میں آیا تھا اس وقت گروتھ ان کی 6% پہ جا رہی تھی. تو یہ ایک تھوڑی سی ڈاؤن ہوئی. یہ ان کے بس کی بات نہیں, یہ دنیا میں جو گلوبل اکانومی سفر کر رہی ہے. جاپان میں مسئلہ ہو رہا ہے, امریکہ میں, یورپ میں, ہر جگہ مسئلہ ہو رہا ہے. لیکن آپ کے تعاون سے انشاءاللہ, اور پاکستان میں جو نئی حکومت آئی ہے نواز شریف صاحب کی, وہ چاہتی ہے کہ بجلی کا مسئلہ, لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ جو ہے اس کو وار فوٹنگ پہ اس کو کنٹرول کیا جائے. تو انشاءاللہ یہ بجلی کا مسئلہ حل ہو جائے گا 1-2 سال میں, اور آپ خود دیکھیں گے کہ یہ ہمارے ایکسپورٹس بڑھ جائیں گے بہت. اور یہ ہم 3 بلین کا جو ٹارگٹ ہے کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. ہم آپ کے سب کے تعاون سے انشاءاللہ اس کو اچیو کریں گے انشاءاللہ. اس طرح جو ہمارے انویسٹرز ہیں, آپ کو معلوم ہے کوریا کی ساری بڑی کمپنیز پاکستان میں انویسٹ کر رہی ہیں. پن بلڈنگ گھر کے ہیں, اور روڈ کے منصوبے ہیں, سارے دوسرے اسٹیل کا ہے, تو جوتے ہے, کوسٹکو ہے, ڈائیبو ہے, کہ وہ سارے بڑے بڑے آپ کو نام کمپنی کا پتہ ہے. ان کو میں 2-3 بار بتا چکا ہوں آپ سے, تو میں دوبارہ نہیں دہرانا چاہتا ہوں. لیکن آپ کو پتہ ہے یہ جو بڑی کمپنیز ہیں سارے پاکستان میں کام کر رہی ہیں, اور یہ جانا چاہتے ہیں پاکستان میں. ان کے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے, اور